कि चाहे जिस हालत में हो हम, खुशी और खुशहाली अगर मैसर है तो भी अल्लाह की तारीफ, परेशानी और हारी का भी अगर सामना हो तो भी हमें अल्लाह की तारीफ ही करनी है। यही अल्लाह ताला की अजमत है, बड़ाई है, किबरियाई है कि इसको समझने की जरूरत है और एक मुस्लिम का इसी पर ईमान है। इसीलिए यह मशहूर जुमला हदीस से माखूज है कि अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, हर हाल में अल्लाह की तारीफ। सलात हो सलाम हो अल्लाह की तरफ से तमाम नबियों और रसूलों पर, बिलखुसूस अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आज के खुतबे में अभी मैंने हम्द सलात के बाद सूरह काफ की चंद आशी आयात की तिलावत के बाद कुरान करीम की सूरह की छोटी सी आयत पढ़ी है और बुखारी और मुस्लिम ने मरवी अबू हुरैरा अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की बयान करता रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो हदीसें पढ़ने की साल हासिल की है। इसी को असल मौजू है, मजमून है, उसी को हालात के तलाशों में बराए इबरत बराए नसीहत मैं उजागर करना चाहता हूं, उपदेश करना चाहता हूं। हमेशा इस बात का यकीन रखें आप और ध्यान दें कि हम अरे इस्लाम अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं और अल्लाह ताला पर ईमान के मुताबिक वो मफाहीम में से ये बात है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारा रब है। बल्कि रब की मारिफत सबसे अहम तरीन बुनियाद है ईमान की, जिस पर बात के तमाम उमूर अखीदे और ईमान से रखने वाले उसी पर कायम उदायम होते हैं और इसीलिए एक अहम तरीन शरीयत की असल और बुनियाद है और वो है रब की मारिफत। एक इंसान को अल्लाह ताला ने इसको अखलाकी की तो बदतरी दी है कि इसकी बुनियाद पर अपने अहकाम का, अपने अवामिर का, अपने नवाही का मुकल्लफ बनाया है और यही इंसानियत की असल तकरीम है कि इसको अहलो खिरत से अल्लाह पाक ने नवाजा है। रब अल्लाह के रब होने का मतलब तफसील मेरा अल्लाह ने मुख्तसर तौर पर असासियत रुबूबियत के मज़ाहिर और उसकी बुनियादी बातें हमें बताते समझाते हैं और उसको यकीन करते हैं और तफसील से उसको जानने की जरूरत है, लेकिन इख्तिसार ये कहते हैं कि जब हम ये बोलते हैं कि अल्लाह हमारा रब है तो इस बात का मानो मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला ही ने हमको पैदा किया है, अल्लाह ताला ही हमको रोशनियां देता है, अल्लाह ताला ही जिंदगी अदा करता है, अल्लाह ताला ही मारता है, अल्लाह ताला ही पूरी कायनात में तसरुफ और तदबीर करता है। कायनात का कोई जर्रा बगैर अल्लाह तआला की मर्जी और उसकी मशीयत के हिलता नहीं। इसी में से यह बात भी तफ़सीरन है कि अल्लाह तआला ही हम इंसानों को और दीगर मखलूक़
आपको बीमारियां देता है और बीमारियों से निजात और शफा या फिर भी वही देता है। रुबूबियत के मज़ाहिर ही का बयान करते हुए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने कौम के सामने और अल्लाह तआला की मार्फत का जिक्र करते हुए ये कहा था, उसमें से एक टुकड़ा कि वलिदा मरिज तो मेरा रब जो ऐसा है ऐसा है ऐसा है वही खिलाता है वही खिलाता है। और उसी ने बात भी कही थी कि वलिदा मरिज तो हुए शीर, ये कलाम अल्लाह की आयत है कि जब मैं बीमार होता हूं तो मेरा परवरदिगार मुझको बीमारियों से शिफा अदा करता है। याद रहे कि ये बीमारियां इसके बारे में इस्लाम का नजरिया यही है। पहला उसका जीना यही है कि ये समझना चाहिए कि बीमारियां जिनसे हम दो चार होते हैं और उसकी बड़ी अनुभव आसान है, उन बीमारियों को देने वाला अल्लाह तआला ही है। और दूसरा ये भी कि उन बीमारियों से निजात और उन बीमारियों से शिफायाबी इसका मालिक अल्लाह तआला है। ये भी इस आयत करीमा में खोल करके बयान किया गया है। और एक बात ये भी कि मर्दों सेहत में से सेहत तंदुरुस्ती अल्लाह की नेमत है। और सुनते ही है और पसंद है और हकीमों से हाँ ये काफी मुस्तहर हुआ कि तंदुरुस्ती हजार नेमत है। इसमें कोई सुना नहीं है कि अल्लाह ताला का इनाम है, इसी पर इकराम है। और उसके नेमत के इत्मान की शक्लों में से एक शक्ल ये भी है कि अल्लाह ताला किसी को शिफा दिए हो, तंदुरुस्ती दिए हो, सेहत दिए हुए हो, अमराज से असकाम से बीमारियों से उसको निजात दिए हुए हो। और यहां पर है कि यह आफियत ये सेहत एक ऐसी चीज है कि जिसको अल्लाह ताला से हमें मांगना चाहिए, अल्लाह ताला से तलब करना चाहिए। अगर दुआएं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल मासूर है, जिसकी तालीम हमको आपको अपनी उम्मत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, उन दुआओं में से हाँ खुलासे के तौर पर यह बात है कि अल्लाह ताला से ये भी दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह ताला तुझे आफियत दे। नमाज में हाँ नमाज में सबों के दरमियान आप जो मशहूर दुआ पढ़ते हैं उसमें से एक टुकड़ा ये भी है कि वो आफी है मेरे रब तुम उसको आफियत दे, यानी बीमारियों से अमराज से और किसी भी दर्द से किसी भी तकलीफ से हर तुम निजात दिए। या अल्लाह मैं ये सालू कर अफ़ और आफियत अल्लाह ताला मैं तुझसे अफ़ मांगता हूँ, माफी मांगता हूँ और आफियत भी मांगता हूँ कि अल्लाह ताला तू मुझे मेरे गुनाहों से जो मुझसे सरदर्द होते हैं उससे तू दरगुजर कर दे। और दूसरी बात ये भी कि अल्लाह ताला तू मुझे आफियत दे कि इत्मीनान हो, राहत हो, आराम हो, सेहत हो, तंदुरुस्ती हो, यह मुझे हासिल हो। लेकिन बीमारियां यह अल्लाह के हवाले की मशीयत से किसी इंसान से आती है जिसमें वो गिरफ्तार हो जाता है तो उस वक्त उसका क्या मसला है। ये याद है कि मूवी तौर पर बीमारियां इसको तलब करने की चीज नहीं है, लेकिन अगर बीमारी किसी के यहां आ जाए किसी भी नौ के वर्ग में वो गिरफ्तार हो जाए, बुखार हो, सर्दी हो, जुकाम हो, गर्मी के साथ खांसी हो, कोई भी बीमारी हो, तो ये बात मान के चलना चाहिए कि ये भी अल्लाह ताला ही ने अता किया है। और एक बंदे मोमिन की शान उसके अपने अकीदे की रोशनी में यहाँ यूं निराली होती है कि इस्लाम ने हमें तालीम दी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमको बताया है उसकी रोशनी में बीमारियां ये मुजर्रद सहमत का सबब नहीं है, ये मुजर्रद परेशानी ही नहीं है। परेशानियां है इसमें कोई शुबा नहीं है, किसका साथ है, लेकिन उसके तह में खैर है, बरकत है, भलाई है। भलाई किस तरह से बीमारियों में है,
ये बीमारियां चाहे जिस दर्जे की हो, छोटी सी छोटी बीमारी, बड़ी से बड़ी बीमारी, हर हाल में ये बात, हाँ एक मोमिन इसका अकीदा रखता है कि बीमारियां इससे अल्लाह ताला उस बंदे को जो बीमार है उसको उसके गुनाहों का कफारा बना देता है बीमारी को, और इस एतबार से बीमारियां हमारे लिए रहमत है, हमारे लिए खैर का बारिश है। यही हदीस मैंने पढ़ी अब रजीतारू की, किसी मुसलमान को जब कोई दर्द, कोई परेशानी, कोई रंज, कोई गम, कोई तकन, कोई बीमारी, हत्ता कि आपके पास है, यहां तक कि एक चांदा जो मुसलमान के पैर में चुप जाए, ये तमाम आजार, तमाम तकलीफ, तमाम अमराज, तमाम बीमारियां, हत्ता की छोटे और मामूली दर्जे की ये दर्द और तकलीफ वाली बात कि चांदा पांव में चुप जाए, इन तमाम से अल्लाह ताला मुसलमान के लिए खैर का पहलू देखिए कि अल्लाह ताला के गुनाहों को मिटा देता है, अल्लाह इस बीमारियों को मुसलमान के लिए कफारे सैयाद बना देता है, जो उससे छोटे मोटे गुनाह एक बंदे बशर होने के नाते से सर तो भूल ही जाते हैं, अल्लाह ताला उसे रद्द कर देता है, उसको मिटा देता है। अल्लाह के नबी सल्लम की यह हदीस अब्दुल्लाह बिन मसूद ने बयान की, कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में गया आपकी बीमारी और उन मरीजों पर बीमारी आती थी, पूरी हाल यह थी कि आपको बड़ा शदीद बुखार था, इन्नहु लयूअकु वअदन शदीदा, आप बुखार में शदीद बुखार में चला, बहुत टेम्परेचर हाई है और ये फीवर आपका शायद इसलिए इतना शदीद है कि अल्लाह ताला का आपके साथ खास फजल एहसान है कि आपको चोहरा अजर मिलता है, इसलिए आपकी बुखार का दर्जा भी बहुत हाई लेवल का है। कहा बात यही है और साथ साथ के बाद अब्दुल्ला मसूद कह रहा हूं कि किसी भी मुसलमान को कोई तकलीफ आए हो तो अल्लाह ताला उसके गुनाह को ऐसे झाड़ता है जैसे मौसम खिजा, ये तो आसानी से आप समझ सकते हैं कि जिस वक्त ये खुबा हो रहा है ये मौसम खिजा का मौसम है, जिस तरह से खिजा में दरख्तों के पत्ते झड़ते और गिरते हैं, ऐसे ही बीमारी से किसी भी लोगों के तकलीफ से अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदे के गुनाहों को मिटा देता है। इसीलिए आपको एक बात बताता चलूं कि बीमारियों में इयादत मशरू, कोई आदमी किसी भी बीमारी में उतरा हो दूसरे मुसलमान भाइयों का ये इस्लामी हक है, ये दीनी हक है कि उसकी ईमानदारी करें, उसकी मजाज खुशी करें, उससे तसल्ली होती है, तशफी होती है, अपनाइयत का एक एहसास होने की वजह से तुमानियत और राहत का एहसास हो जाता है उस बीमार को, हाँ कि मेरी खबरगिरी करने वाले, मेरी गुमगुसारी करने वाले हैं। लेकिन उस वक्त नबी पाक की तालीम आपको बताना और सुनाना चाहता हूं और याद करने वाले, याद हाँ रखने वाले लोगों को याद होगा कि दिमागदारी करते वक्त दिमागदार को उस बीमार से, मरीज से कहना क्या चाहिए, कितना अजीम कलमा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है कि जब जाओ तो किसी बीमार के पास दिमागदारी के लिए तो यूं बोलो लाबास तो इंशाल्लाह, ये आप बीमारी है, ये बुखार है, ये दर्द है, कोई बीमारी, कोई मुजायका नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, हर खराबी की बात नहीं।
کرنی ہے تو خون انشاءاللہ کا تجربہ ہے کہ انشاءاللہ یہ بیماری آپ کے لیے آپ کے گناہوں سے باقی دوائش بنے گی. کہ اللہ تعالی جب اپنے کسی مومن بندے کو تکلیف میں مبتلا کرتا ہے, کسی نو کا درد اور دکھ اس کو جھیلنا پڑتا ہے, تو ساتھ ساتھ اللہ تعالی کے قضا و قدر پر ایمان رکھتا ہے انسان اور سب کرتا ہے, وہ غیر نہیں کرتا, جنا خدا نہیں کرتا, ہریان نہیں ہوتا, تو پھر ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹاتا ہے. بس ایک آیت میں پڑھتا رہا, قرآن پاک کے غور سے پڑھنا چاہیے. آج کل کے حالات کے تناظر میں یہ بات کی بیماریوں سے اللہ شفا دیتا ہے اور بیماریاں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی نے نازل کیا ہے. تو حدیث میں مجھے یاد آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے بیماریوں کے لیے تمام اتاری ہیں. صحیح حدیث کے کلمات ہیں کہ ما انزل اللہ داً الا انزل له شفاءً. اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی قسم کی دنیا میں ہم بیماریاں اتاری ہیں اللہ تعالیٰ ہی تو بیمار کہتا ہے. یاد رہے کہ ہر بیماری کا علاج اللہ تعالیٰ کی نے اتار رکھا ہے. یہ بات الگ ہے کہ جاننے والے میں سے جو جانتے ہیں جانتے ہیں, جو نہیں جانتے ہیں نہیں جانتے ہیں, لیکن تمام بیماریوں کا علاج ہے. سوائے موت ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس کا کوئی علاج نہیں ہے, ورنہ جو انواع و امراض ہیں, امراض کی جو انواع و اقسام ہیں ان میں سے ہر ایک کا علاج ہے. ایک مسئلہ اور آتا ہے کہ بعض بیماریاں عام سی ہوتی ہیں, بعض بیماریاں ایک خاص نوعیت اپنے اندر رکھتی ہیں اور اس کے لیے عربی کا کلمہ وبا ہے اور اسی کی شکل میں سے شکل ہے جس کا نام ہے طاعون. یاد رہے کہ وبا اس عام بیماری کو کہتے ہیں کہ جب وہ اللہ جل وعلا نازل کرتا ہے تو اس کے اندر یہ بڑی تعداد کسی معاشرے کی اس کے لبیات اس کے صدمے آ جاتی ہے اور بسا اوقات اس کے مختلف انواع اقسام کے اثرات مرتب ہوتے ہیں, موتیں زیادہ ہوتی ہیں. اور یاد ہے اسلامی تاریخ بھی اس قسم کے وبا اور طاعون کا ظہور ہو چکا ہے. آپ کو خالی یاد دلانے کے لیے رسالت کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ سن 17 ہجری کی بات ہے. بیت المقدس کی ابتدائی فتح ہو چکی تھی, شام کے علاقے میں اسلامی فوجیں جہاد و قتال میں مصروف تھی کہ امواس والی بستی میں طاعون کا وبا پھیلا جس میں بہت سارے لوگوں کی جان گئی, صحابہ کرام کی موتیں ہوئی. اس کا نام طاعون تھا, طاعون نے بیماری کا ڈاکٹر ہوا. وہ جانتے ہیں کہ طاعون کس کو کہتے ہیں, اس کی خاص حیثیت ہوتی ہے. اور ایسے ہی اللہ جل وعلا کی مشیت کے مطابق تاریخ کے مختلف ادوار میں مختلف قسم کی وبائیں ہوئی جس میں ہزاروں بلکہ بسا اوقات لاکھوں لوگوں کی جانیں گئی ہیں. لیکن یہ بات یاد ہے کہ بیماری اہل ایمان کے لیے رحمت الہی کا باعث ہے, تو یہی بیماریاں ان لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ کو ایمان بھی رکھتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتے ہیں, شرک کرتے ہیں اور اپنی جو زندگی ہے وہ معصیت میں گزارتے ہیں, ان کے لیے یہی خدا ایک اللہ تعالیٰ والا کا عذاب ہے اور اس کی طرف سے ایک خبر ہے. جب کسی قوم پر نازل ہوتا ہے تو اس کی ہلاکت طے ہوتی ہے اور جس کے اسباب ہیں اور تمام اسباب کا مالک تو اللہ ہے, لیکن اسباب خود انسان جو ایک بات یا مخلوق ہے. بسا اوقات کو اپنی امام کفر کی دونوں راہوں میں سے, صبر و شکر کی دونوں راہوں میں سے اور ایمانوں اور شرک کی دونوں راہوں میں سے اور طاعت و معصیت کی دونوں راہوں میں سے کوئی غلط راہ ہے وہ اپناتا ہے تو اللہ تعالیٰ والا اپنا قصب مختلف شکلوں میں نازل کرتا ہے اور ایک شکل وبا کی ہے. اور اس نوعیت کی پیشین گوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی
حدیث میں نہیں، ابن ماجہ روایت تو رمضانی مفتو صحیح آ حسن کہا ہے، اور الفاظ ہیں کہ لم تظہر الفاحشہ فی قوم حتى یؤمنوا بها الا اخذهم الله تعالى او فشا فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مضت في اسرافهم الذين مضوا. جب کوئی معاشرہ ایسا بھی آ جائے کہ اس کے اندر بدکاری عام ہو جائے، اور بدکاری عام یوں ہو جائے کہ ڈھکے چھپے طور پر اس فاحشہ اور اس بدکاری زناکاری کا انتقال کرنے والے نہ کرتے ہوں، بلکہ انتہار علانیہ، بلکہ اپنے اپنے ملکوں کا دستور بنا کر کے فاحشہ کو فروغ دینے کی اور اس پر عمل کرنے کی سرٹیفکیٹ لوگوں کو ادا کر دیں، یہ حالات اگر ہو جائیں تو ایسی قوم کے اندر تعاون بنا ہوتا ہے. اور تعاون کے ساتھ اللہ کے نسبت کا بات دیکھیے کہ وہ اوجاور نتی لم تکن مرفی اصلاف الذین مضوا، اور ایسی بیماریاں کہ تو کبھی تھی نہ ان لوگوں میں جو پہلے گزر چکے ہیں، مختلف احوال میں مختلف وبائیں آئی اور ان کا نام دینے والوں نے اخبار یہ ہے مستقیب اور مستقیب ہیں کہ انہوں نے اپنے نئے نئے نام نکالے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ اوجا وہ درد ہیں، وہ کرب ہے، وہ آزار ہے کہ جن میں اللہ تعالیٰ مبتلا کرتا ہے اس قوم کو جس کے اندر فاحشہ فروغ پاتا ہے. ہمارے اسلام میں سے کسی نے کہا کہ اذا وقع الوباء فاعلم انه فشل جنا، جب کہ دیکھو کسی معاشرے میں کوئی وبا پھیل گئی ہے تو بلا تحقیق سمجھ لو، یہ جان لو عمومی بات ہے کہ اس معاشرے کے اندر سے نہ صورتحال یہی، اسے بچاؤ کی صورت مدرسے بند کرنے، یہ علاج کا ذریعہ اور یہ بھی بچاؤ کا بھی ذریعہ نہیں، فرار میں اختیار کرنا ہے. بس اگر واقعی گرو خلاصی چاہتی ہے انسانیت داد کی اس وبا سے تو بات وہی ہے کہ فزر اللہ بھاگنا ہے تو ہاں بھاگ کر کے گھروں میں گھسنے سے کہ مدرسے کی عمارت چھوڑ کر کے اگر ہمارے بچے اپنے گھروں میں رہنے لگے تو یہ ہے کہ ہم نے فرار کی راہ اختیار کر کے کوئی پناہ کا پا لیا ہے، یہ بھری منطق ہے. مسئلہ یہ ہے کہ تو وہ استغفار اور فرار اللہ کی ضرورت ہے، بھاگنا بھی ہے گا آپ کی انسانیت کو اس وبا سے اس مرض سے کہ جس نے بہت سارے لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور ایک مہم ترین اور بڑے خطے آدمی کو اپنی لپیٹ میں اس کی جا رہی ہے. اگر بات سچ ہے ہاں تو پھر ایسی صورت میں بھاگنے کی ضرورت ہے، یقینا بھاگنا چاہیے، لیکن بھاگنا اللہ تعالیٰ کی طرف، اللہ کی تقدیر کی طرف اور توبہ کی طرف، عمارت کی طرف، استغفار کی طرف بھاگنے کی ضرورت ہے. اور ہم سب کے لیے جو اللہ نے ایمان رکھے ہیں ان کو تو خصوصیت کے ساتھ ایسے عالم میں تو وہ استغفار کرنا چاہیے. ففروا الی اللہ نذیر مبین، اللہ جل وعلا کی طرف بھاگیں، توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اللہ سے خالص توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ تو اس مہلک عذاب سے انسانیت کو اور ہم سب کو محفوظ رکھ. عافیت دے مولا، صحت دے مولا. اللہم انا نسألک العفو والعافیة فی دینی و دنیای و اہلی و مالی. اللہم عامل لوعاتی وارفع عوراتی واحفظني من بين يدي ومن خلفي ومن فوقي ونعوذ بك ان نختال من تهدي واخر امرك بالله تعالى.